बैक नाज़रीन, एक क्विक कमेंट ले लेते हैं दोनों मेहमानों से, क्योंकि हमने एक जॉइंट सेशन वाले उस पर भी जाना है। फरूख हबीब साहब भी हैं, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब भी हैं। जी हुकूमत से पूछ लेते हैं, ज़रा साहबजादे का इंटरव्यू था, उनका क्या व्यू है। जी फरूख हबीब साहब, आपने सुना? काशिफ साहब, बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अदलिया पर हमले की जो साजिश PMLN ने चुनी वो भी एक्सपोज हो गई। उनका बेटा इंकशाफ कर गया आपके टीवी शो में कि वो PMLN के सिंध के सीनियर नायब सदर हैं, लॉयर्स विंग के रह चुके हैं। उन्हीं को नवाज शरीफ ने चीफ जज लगा दिया सुप्रीम एपलेट कोर्ट गिलगित बल्तिस्तान का। वो अमेरिका में वापसी पे आते हुए एक हलफनामा तैयार कराते हैं जिसको शरीफ खानदान ने खुद तहरीर किया। जस्टिस आमिर फारूक जो कि ऑनरेबल जज हैं इस्लामाबाद के, जो इस केस को मरियम की अपीलों को सुन रहे हैं, उनको मलाइन करने के हवाले से ये तो एक्सपोज हो गई चीज। सर लेकिन मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं आपसे फरूख साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि एक जज हैं जो चीफ जज थे गिलगित बल्तिस्तान के, इल्जाम लगा रहे हैं साकिब निसार पे, वो हुकूमत बीच में कहां से आती है? तो दो जजों का आपस का मामला नहीं होना चाहिए। ये आप लोग कल से प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों कर रहे हैं? नहीं, एक मिनट काशिफ साहब, दो जजों का मामला नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा एक ऑनरेबल जज हैं जो मरियम सफदर के केस की अपील सुन रहे हैं, उनको मलाइन करने की कोशिश किया गया है। जब किसी सिटिंग जज को मलाइन करने का मतलब यह है कि आप पाकिस्तान की जुडिशरी को मलाइन कर रहे हैं। ठीक, ये इनका पुराना वतीरा नहीं है। ब्रीफ केस जो ना ले उसकी वीडियो बना लो, जो ब्रीफ को वीडियो से ना माने उसको क्लाशनकोफ की नोक पे निकाल लो, किसी के ऊपर इल्जामात लगा दो, जस्टिस कयूम जैसे लोगों से टेलीफोनों के ऊपर फैसले करवा लो। ये तो इनकी तारीख है, ये इनकी स्याह तारीख है। उसी तारीख को जो है वो दोबारा दोहराया गया है और इस हलफनामे के जरिए जस्टिस आमिर फारूक को अदलिया के ऊपर जो है वो हमला किया गया है। इसी की बुनियाद के ऊपर हम कानून और इंसाफ और अदलिया की आजादी के साथ खड़े हैं। क्या हम आज आपके लिए कानून और अदलिया की आजादी है, ठीक है। इमरान खान जेल में गए, क्या हम आज उससे पीछे हट जाएं? मलिक साहब, ये नहीं हो सकता। ठीक, मलिक साहब, उन्होंने कहा जी किसको पता नहीं है कि उनकी मुस्लिम लीग में उनसे वाबस्तगी क्या है, सीनियर नायब सदर रहे। आपके लिए मुश्किल होगा जवाब देना, लेकिन मैं फिर भी इसको फ्रेज कर लेता हूं। फिर उन्होंने कहा कि इसका किसी को सियासी फायदा भी होगा। और सियासी फायदा किसको होगा? जो कोर्ट कहती है जिनकी 2 दिन बाद अपील लगी है, वो कौन है? मरियम नवाज शरीफ साहब। ये जब अगर डॉट साहब सियासी तौर पर कनेक्ट करें, यस उनका जो कंटेंट है वो कंसिस्टेंट है विद व्हाट द अदर जजेस हैव सेड इन द पास्ट। मैंने कहा 2 पैटर्न, कल भी मैंने कहा था दो पैटर्न्स हैं इसमें। एक जो कंटेंट क्या है वो कंसिस्टेंट है, लेकिन जो तरीकाकार है वो भी कंसिस्टेंट है। खैर मैं पूछना चाहिए था उनसे कि मियाँ साहब से कोई मुलाकात हुई, लेकिन ज़ाहिर वो कहेंगे कि लंदन में थे, मुलाकात नहीं हुई। लेकिन क्या आपको लगता है कि ये जो वो बातें कर गए हैं ये थोड़ा सा आपके खिलाफ जाएंगे? मुझे तो वैसे उनका इंटरव्यू अजीब सा लगा है। मैं यहाँ पे बैठा सुन रहा था और मैंने यही कहा, मैंने कहा इट्स अ फनी इंटरव्यू, इंटरेस्टिंग एंड फनी इंटरव्यू। लेकिन बहरहाल ये उनका हक है जो भी वो इंटरव्यू देना चाहें अपने वालिद के बिहाफ पे। तो मगर मैं मुस्लिम लीग नून कनेक्शन, मगर सीनियर नायब सदर, जी बिल्कुल, उन्होंने खुद कास्ट की ये तमाम चीज़ें। मुझे प्रोसेस नहीं पता कि सीनियर जज कैसे अपॉइंट होते हैं। जिस तरह यहाँ पे तो जुडिशरी में हाई कोर्ट के जजेस जो होते हैं उसका प्रोसेस जो है वो एग्जीक्यूटिव के पास नहीं होता। मुझे नहीं पता कि ये जो जीबी का कैसे होगा, ये मेरा ख्याल है वो आप चेक कर लीजिए। मुझे नहीं पता कि अपॉइंटमेंट मेरे गुमान में ये था कि शायद वही जो काउंसिल जो लेकिन वो यहाँ के जजेस, वो सुप्रीम कोर्ट के लिए, जी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के लिए, आई डोंट क्वाइट नो। लेकिन बुनियादी प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं। चले वो उनको पता है, आप चेक कर लीजिए। मैंने आपको पता है, मुझे ये पता है कि पाकिस्तान के जो एरियाज जिस हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स हैं उसके जज की अपॉइंटमेंट का प्रोसेस मुझे मालूम है, जीबी का मुझे नहीं मालूम। तो ये आपको पता कर लेना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने गुफ्तगू फरमाई, उन्होंने खुद कहा कि वो पॉलिटिकली अलाइंड है। तो इस बारे में अपने वालिद के मुतालिक जो उन्होंने तबसरा किया उस पर मैं क्या तबसरा कर सकता हूँ? ये तो वही कर सकते हैं। क्योंकि इस देखिए, नाउ यू लुक एट द लार्जर कॉन्टेक्स्ट। मरीम नवाज शरीफ साहबा की एक ट्वीट इस खबर के छपने से एक शाम पहले, प्रीवियस इवनिंग, व्हाट इज रियल हैप्पीनेस, असल खुशी क्या है? कहते हैं कि अपनी ज़िंदगी में, अपने लाइफ टाइम में आपके अब इंडिकेट हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या ये प्रीएम्प्ट कर रही थी अगले दिन की स्टोरी को? ये मुझे नहीं मालूम। मेरे ख्याल में अगर स्टोरी लोगों को पता चल गई हो कि ये स्टोरी रात को छप रही होती है
لیکن دیکھیں آپ اس کو شام 6:15 بجے نہیں چھپتی سر، وہ رات کو 12 بجے. مگر اگر آپ نے کوئی کہانی لکھنی ہے تو آپ رات کو جو 12 بجے اخبار مریم صاحب سے لینا دینا کوئی نہیں نا، یا تو جج صاحب سے بات کریں گے یا ثاقب نثار صاحب سے بات کریں گے. مریم نواز کو کیا کریں گے فون کر کے؟ میڈم میں سوئی چاپنے لگی. فرسٹ آف آل تو مریم نواز صاحبہ نے کہیں نہیں لکھا کہ میرے پاس یہ اچھا سٹوری پھر ہے. یہ بہتر جواب ہے جو آپ جی بالکل مگر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر 5-10 لوگوں میں بات یہ نکل جائے کہ صبح یہ کہانی آ رہی ہے تو بات تو وائلڈ فائر کی طرح پھیل جاتی ہے. چھپنی ہے وہ اصل میں پرنٹ کے اندر جانی ہے، وہ لکھی جانی ہے، وہ ایڈیٹر کے پاس سب ایڈیٹر کے پاس جائے گی، وہ پرنٹ میں جائے گی تو بات نکل جاتی ہے. لیکن بنیادی طور پہ آپ اس پہ تو میں تبصرہ نہیں کرنا چاہوں گا کیونکہ یہ ایک جج جو ہے وہ اٹھ کے ایک اور جج کے اوپر الزام لگا رہا ہے تو وہ جس نے الزام لگایا ہے وہ رسپانسبل ہے، جس پہ الزام لگایا ہے وہ ان کو بلا رہے ہیں عدالت میں، تو یہ فیصلہ تو عدالت میں ہوگا. لیکن اگر آپ ویسے اس کو جوڑیں ان تمام چیزوں سے جو اس سے پہلے ہوئی ہیں، مثلا جسٹس صدیقی صاحب نے جو انڈر اوتھ خدا قرآن کا حلف لے کے کہا تھا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے اور فیصلے کیسے کروائے جا رہے ہیں. ہاں لیکن جی ٹھیک ہے مگر ہی از دی اونلی ایکسیپشن بائی دی وے. میں نے سن لیجیے جسٹس صدیقی از دی اونلی ایکسیپشن. کوئی بات نہیں لیکن جو باقی دو ججز ہیں میری بات تو سن لینے، میری بات تو کر لینے دینا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ اس کو کانٹیکسٹ میں دیکھیں بات تو کر یار آپ کون سا معاملہ ہے مجھے تو میں یہ کہنا چاہ رہا عباسی صاحب چلے پہلے میں آتا ہوں آپ کے پاس معاملے پہ. ملک صاحب میری بات تو ملک صاحب کو سنو ذرا ان کا آرگیومنٹ تو مجھے کمپلیٹ کر لینے دینا. ان کو بولیں یہ کسی ڈاجی آرگیومنٹ پہ آگے نہیں ڈاجی آرگیومنٹ کر لینے دینا. اگر میں جی میں انہی کے لیے کہہ رہا ہوں اگر میں ایک ڈاجی آرگیومنٹ دے رہا ہوں تو میرا آرگیومنٹ عوام تک تو پہنچ لینے دینا. ان کو بولیں انٹرپٹ تو نہ کریں نا. میرا آرگیومنٹ پہنچ نائب صدر جب وہ مان کے گئے تو اب ان سے کیا پوچھنا نائب صدر آئے نہیں. جی بات یہ ہے کہ اگر جسٹس جب آپ جب آپ شامل ہے اس میں فرمائیے اجازت ہے جی یہ شامل ہے نون لیگ یہ کروانے میں. ابھی میں دوبارہ بولوں گا یہ دوبارہ بولیں گے. ایک سے میں ملک صاحب کو سنوں کہتے ہیں آپ شامل ہیں اس میں لیکن سر دوبارہ بولیں میں شروع کرنے لگا ہوں. سر آپ تو شامل ہیں آپ اس چیز کا جواب جی ایک دفعہ پھر کہیے آپ نہیں شامل. جی بالکل ٹھیک ایک دفعہ اور کہیے کیونکہ میں پھر ابھی کہنے لگا. تو ایک دفعہ کہہ دیں یار ابھی ہو سکتا ہے کسی نے سنا نہ ہو. میری گل سنو میں آنا تہاڈے کول فاروق حبیب صاحب. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ اس کو لارجر کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جسٹس صدیقی بھی ایک ہی بات کر رہے ہیں. انہوں نے بھی قرآن کا حلف لے کے یہ بات کی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ملک ارشد صاحب جو ہیں وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں، اسی طرح کی بات کر رہے ہیں. لیکن آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا ہے یہ کیونکہ پی ایم ایل این کے کیسز ہیں تو پی ایم ایل این کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو پھر آپ ذرا لارجر کانٹیکسٹ دیکھ لیں. آپ جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب کا کلپ ان کو کیا ضرورت تھی 4 5 6 8 سال کے بعد، یعنی ان کی انتقال سے کچھ عرصہ پہلے وہ آ کے کتاب بھی اور پھر انٹرویو بھی کلپ کے اندر جو وہ کہہ کر گئے ہیں. آپ مولوی تمیز الدین کا کیس اٹھا کے دیکھ لیں، آپ نصرت بھٹو کا کیس اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو ایک نظر آتا ہے کانٹیکسٹ کے پاکستان کے اندر کچھ معاملات ہیں. صاحب کا بھی کیس دیکھ لیں جی بالکل ملک قیوم صاحب کا بھی دیکھ لیں تو آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ یہ ایک کچھ انکنسسٹنسیز مسلسل چلی آ رہی ہیں. اس پرٹیکولر کیس کے اندر آپ کو تسلسل سے ایک انکنسسٹنسی اور ایک بات نظر آ رہی ہے کہ آپ 20 والیومز لے کر گئے، آپ نے کہا والیوم 10 کے اندر ایسی چیزیں ہیں کہ جس کے بعد زمین دہل جائے گی اور 4 ٹرنک یا 10 ٹرنک بھر کے آپ لے کر آئے اور اس کے بعد نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ آپ نے اقامہ کہ آپ اپنے بیٹے سے جو تنخواہ لے